जी, किधर आए हैं वीडियो पे? आपको भी क्लाइंट नहीं मिल रहा। तो आज देखते हैं, कोशिश करते हैं हम पहला क्लाइंट हासिल करने की कि किस तरह पहला क्लाइंट हासिल किया जाए। मैंने कुछ पॉइंट यहाँ लैपटॉप के अंदर भी नोट किए हैं। उसका रीज़न ये है कि मैं थोड़ा मौलवी टाइप का बंदा हूँ। मौलवी टाइप समझते हैं कि जब एक बंदा ना, मैं कोई बात शुरू करता हूँ तो उसमें से कोई और बात निकल आती है। तो कई दफ़ा फिर मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा मतलब वो चली जाती है, एक टॉपिक से फिर दूसरे टॉपिक पे, फिर वो कवर करते करते टाइम लग जाता है। जिस तरह मौलवी साहब बयान करते हैं ना, तो कोई एक बात करते हैं, फिर उसकी मिसालें देते हैं, फिर जनाब वो उस जो उनका बयान चल रहा होता है उसे क्लोजिंग के लिए भी 10 मिनट चाहिए होते हैं। तो मेरा भी इसी तरह माहौल बन जाता है। तो इसलिए मैंने अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स भी नोट किए हैं कि जो पहला क्लाइंट है उसके कौन कौन से ऐसे रीज़न है जिसकी वजह से पहला क्लाइंट जो है वो हमें नहीं मिल पाता, उसके पीछे आखिर क्या वजह है। एक बात आपने जहन में रखनी है कि ये सिर्फ आपके साथ नहीं होता, ये हर फ्रीलांसर के साथ इस तरह होता है। हर फ्रीलांसर जब काम कर रहा होता है, स्ट्रगल कर रहा होता है, तो उसके साथ उसको भी इन मसाइल का सामना करना पड़ता है। ये कोई सिर्फ एक बंदे को, अकेले बंदे को इन मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। इसलिए इस चीज़ से घबराना नहीं है, इन मुश्किलात का हल निकालना है। अगर आपको कोई ऑर्डर नहीं मिल रहा, पहला पहला क्लाइंट आपको हज़ारों क्लाइंट दे सकता है, ये तो 100% बात है, लेकिन पहला क्लाइंट ही हम कैसे हासिल करें? पहला क्लाइंट ही नहीं मिल रहा होता, इसके ऊपर जो है हमें बड़ी तवज्जो करनी होती है कि पहला क्लाइंट हमने कैसे हासिल करना है। तो चलें हम देखते हैं और कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला कि इस वीडियो के बाद जब आप मेरी बातों के ऊपर अमल करें, तो इंशाल्लाह ताला अगर अल्लाह ने चाहा तो आप ज़रूर पहला क्लाइंट हासिल करेंगे। जब आपको पता है कि आप पहला क्लाइंट हासिल करते हैं तो फिर तो मसले ख़त्म हो जाते हैं। फिर तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल, फिर आपके भाई शशके बन जाते हैं। चलो भाई, सबसे पहली बात, पहला क्लाइंट आपका सिर्फ और सिर्फ स्किल के ऊपर नहीं आता। यानी आपके पास कोई स्किल है, इसके ऊपर सिर्फ नहीं आएगा। किसके ऊपर आएगा? आपके प्रोफाइल ट्रस्ट के ऊपर, प्रोफाइल के ऊपर वो ट्रस्ट करेगा। अगर आपकी प्रोफाइल के ऊपर वो ट्रस्ट के काबिल है तो क्लाइंट आपके पास आएगा। दूसरे नंबर पे कम्युनिकेशन का कॉन्फिडेंस। अगर कम्युनिकेशन का कॉन्फिडेंस लेवल आपका अच्छा है, यानी जब आप कम्युनिकेट कर रहे हो, बातचीत कर रहे हो, डील कर रहे हो, उस वक्त आपका कॉन्फिडेंस देखा जाता है कि किस कॉन्फिडेंस से। मिसाल के तौर पे मैं कोई चीज़ बेच रहा हूँ और मैं जी एक पेन है, लिखता है, 1 मिनट में देखता हूँ लिखता है ये नहीं लिखता। ओ भाई, कॉन्फिडेंस से बेचो, कॉन्फिडेंस से बेचो। आप अपनी स्किल बेच रहे हो, आप अपनी प्रोडक्ट बेच रहे हो, उसके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी क्लाइंट जरूर देखता है कि कम्युनिकेट करते वक्त, डील करते वक्त आपका कॉन्फिडेंस लेवल क्या है। तो उस वक्त कम्युनिकेशन के दौरान आपका कॉन्फिडेंस लेवल बेहतर होना चाहिए। तीसरे नंबर पे है स्मार्ट स्ट्रेटजीज। अगर आप स्मार्ट स्ट्रेटजीज का इस्तेमाल करते हो तो क्लाइंट आप पर जल्दी भरोसा करके आपके ऊपर आपको जल्दी ऑर्डर देता है। ठीक है, वो जल्दी ऑर्डर प्लेस कर देता है। तो इन अगर 3 चीज़ों को हम देखें तो हम पहला क्लाइंट हासिल कर सकते हैं। पहली कौन सी चीज़? अपनी प्रोफाइल का ट्रस्ट बनाएं, कम्युनिकेशन के अंदर कॉन्फिडेंस ले आएँ और स्मार्ट स्ट्रेटजीज अपना लें, तो हमारा पहला ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा। ये तो 100% बात है। और दूसरी आपको बात पता है कि पहला जब ऑर्डर कंप्लीट होता है उसके बाद आपके पास ऑर्डर्स की कमी नहीं रहती। अब बात यह है कि प्रोफाइल का ट्रस्ट कैसे बनता है? प्रोफाइल का ट्रस्ट बनता है रिव्यूज से, पोर्टफोलियो से। तो भाई मैंने तो पहला ऑर्डर नहीं लिया तो मैं रिव्यू कैसे लूंगा? सवाल तो है ना भाई कि मोहम्मद जमील साहब बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो, रिव्यू हम कहाँ से लेंगे? जब मैंने ऑर्डर पकड़ा नहीं है, ऑर्डर लिया नहीं है, मुकम्मल नहीं किया, तो रिव्यू किधर से आएगा? रिव्यू नहीं आएगा तो प्रोफाइल का ट्रस्ट नहीं बिल्ड होगा। प्रोफाइल का ट्रस्ट नहीं बिल्ड होगा तो मैं कम्युनिकेशन कॉन्फिडेंस को किधर लेके जाऊं? मैं स्मार्ट स्ट्रेटजीज और कौन सी अपनाऊं? तो यार पहले तो ये बताओ ना कि जो है वो रिव्यू वो किधर से कलेक्ट करूं, पोर्टफोलियो कैसे बनाऊं? अगर आपने पहले काम नहीं किया हुआ तो जाहिर सी बात है, नहीं किया हुआ तो तभी पहला ऑर्डर नहीं ना लिया हुआ। अगर आपने पहले काम नहीं किया हुआ तो आप अपना काम खुद कर सकते हैं। किस तरह? एक डमी जो है वो पोर्टफोलियो बना सकते हैं, वो गूगल ड्राइव के अंदर बना सकते हैं, उसका लिंक दे सकते हैं। अगर आप कोई ग्राफिक का काम करते हैं, थंबनेल का काम करते हैं, आप कोई प्रैक्टिकली कोई काम करते हैं, प्रैक्टिकली क्या होता है, मतलब आप कोई थंबनेल बना रहे हैं, आप कोई वेबसाइट डेवलप कर रहे हैं, आप कोई ऐप डेवलपमेंट का काम करते हो, तो वो जो डेवलप कर रहे हो उसकी वीडियो बना लें, उसकी वीडियो बना के वो पोर्टफोलियो में भी ऐड कर दें, वो भी क्लाइंट को सेंड करें। उसका ये तरीका होता है। लेकिन हम अगर गेस्ट पोस्टिंग पे काम कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे? इसका भाई गेस्ट पोस्टिंग वालों को बड़ा
خیر پتہ ہے سب گیسٹ پوسٹنگ جتنے بھی لوگ کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہم کس طرح اپنا ڈمی پورٹ فولیو سٹارٹنگ کے اندر ہمیں بنانا پڑتا ہے، مجبوری ہے، کلائنٹ ٹرسٹ ہی نہیں کرتا نا آپ کی پروفائل کے اوپر، اگر کلائنٹ ٹرسٹ نہیں کرے گا تو کیا کریں گے، دھکے کھائیں گے، دھکے کھا کھا کے اس کے بعد جناب تب تک ہمارا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں جب کام سٹارٹ کرنا ہے ہمیں ٹرسٹ بنانا پڑتا ہے۔ اب مثال کے طور پہ ایک بندہ بتا رہا ہے کہ میں 3 سال سے فری لانسنگ کر رہا ہوں، یہ میں 3 سال سے گیسٹ پوسٹنگ کے اوپر کام کر رہا ہوں، تو بھائی کلائنٹ دیکھے گا نا بھائی کام تو دکھاؤ۔ اب مجھے کئی لوگ میسج کرتے ہیں کئی کام کے حوالے سے، ای میلز آتی ہیں، تو میں کہتا ہوں بھائی اپنا پورٹ فولیو شیئر کرو، جب تک اس کا پورٹ فولیو نہیں دیکھتا آگے کام کی بات ہی نہیں ہوتی۔ کئی لوگ مجھے تھمبنیل کے لیے کہتے ہیں کہ ہم اچھا تھمبنیل بنا سکتے ہیں، میں کہتا ہوں پورٹ فولیو شیئر کرو، تو پورٹ فولیو کا ہی بیڑا غرق ہوا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر ہمارے پاس ریویوز نہیں ہوں گے، ہمارا پورٹ فولیو نہیں ہوگا اور ڈمی پورٹ فولیو ہم نہیں بنائیں گے تو ہماری مجبوری ہے بنانا، مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہے۔ اس کے علاوہ ہماری پروفائل کے اوپر کسی نے ٹرسٹ نہیں کرنا، ہمیں مجبوری کے ساتھ یہ بنانا پڑتا ہے۔ اب یہ ان کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، خیر سب کو پتہ ہے کہ جو گیسٹ پوسٹنگ کے اندر کام کرتے ہیں وہ ڈمی سکون سے بنا لیتے ہیں، وہ کسی کی بھی آرٹیکل اٹھا کے، ٹرینڈنگ آرٹیکل، وائرل والے، گوگل انڈیکس، یہ ساری باتیں تو آپ کو پتہ ہے نا گیسٹ پوسٹنگ والا ہو، یہ ٹپس کون بتائے گا، میں بتا رہا ہوں، تو ان کو لے لو لے لو لے لو، یہ آپ کو بڑا فائدہ دیں گی۔ ہم نے جب اس کے اوپر کام کرنا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے، کسی کا کام کیا ہوا، کسی اور نے ان کی ویب سائٹ کو رینک کیا ہے کلائنٹ کو، آپ نے نہ کوئی جی میل دینی ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے وہ کام اپنے پورٹ فولیو کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ جو پہلے، ہاں کانٹینٹ اگر آپ لکھتے ہیں تو پھر تو اور اچھی بات ہے نا، وہ تو کانٹینٹ آپ لکھا ہوا کانٹینٹ بھی وہ دے سکتے ہیں، لیکن گوگل انڈیکس والا جو آرٹیکل گوگل کے اندر رینک کیا ہو، جو کیا کہتے ہیں وہ، یار جتنے بھی گیسٹ پوسٹنگ پہ لوگ کام کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ کیسے وہ ہم آرٹیکل نکالتے ہیں، گوگل انڈیکس والا آرٹیکل وہ نکال کے لگا دے، ڈو فالو لنک، نو فالو لنک، جو چیزیں ہیں ساری، وہ آپ نے اس میں ڈمی ایڈجسٹ کرنا ہے، نہ آپ نے کلائنٹ کی ای میل دینی ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، ضرورت ہی نہیں ہے، آپ نے وہ لگا دینا ہے، آپ نے اپنے کلائنٹ کو ڈمی پورٹ فولیو دکھانا ہے، ڈمی پورٹ فولیو اپنا بہتر بنا لیں، اچھا سا بنا لیں، تو آپ گیسٹ پوسٹنگ والوں کے پاس تو اور بڑی زیادہ اپرچونٹی ہیں، اس کے اوپر میں بات نہیں کرتا، پھر یہاں پہ میرے اوپر عجیب و غریب قسم کی باتیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ ڈمی جو پورٹ فولیو ہے وہ بنا سکتے ہیں، گیسٹ پوسٹنگ والے تو اور آسانی سے بنا سکتے ہیں نا بھائی، دوسرے لوگوں کو تو کام کرنا پڑے گا، کام کر کے بنائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو کام نہیں کرنا پڑے گا، کسی کا کام کیا ہوا اٹھا کے آپ اپنے پورٹ فولیو میں ڈالیں گے اور آپ کا کام چل جائے گا۔ اب یہ تو ہو گیا آپ کی پہلا کام کہ آپ کی پروفائل کا ٹرسٹ یہاں سے بلڈ ہو گیا جب آپ کا پورٹ فولیو بن گیا۔ اب ریویوز کیسے لیں گے، ریویوز بھی تو لینے ہیں نا، ریویوز کون دے گا، ریویوز کون دے گا؟ اب یہ کام تو تھوڑا پریکٹیکل ہے، لیکن اس کے اوپر ہم یہ کریں گے کہ ایک نیکسٹ ویڈیو رکھ لیتے ہیں کہ ریویوز کیسے ہم لے سکتے ہیں۔ وہ خیر فری لانسر کو پتہ ہوتا ہے، لیکن ریویوز پھر میں پریکٹیکلی کام کر کے سمجھا دوں گا، اس ویڈیو میں نہیں، نیکسٹ ویڈیو میں، کیونکہ یہ تو میں نے جب بنائی ہے اس ٹائم میں نے سوچا نہیں ہے کہ یار ہاں اس میں ہم تھوڑا سا نا اس کا ٹچ دے دیتے ویڈیو کا۔ تو میں آپ کو نا ایک پورا پورٹ فولیو کیسے بنتا ہے، پورٹ فولیو بنتا کیسے ہے، ڈمی پورٹ فولیو بنا کے اس میں ریویوز، اس میں پورٹ فولیو بنانا، سارا کچھ سکھا دوں گا۔ اگر آپ کے کم از کم 100 کومنٹس آئے تو یہ میری بھی ڈیمانڈ ہے، اب میری بھی ضد ہے، 100 کومنٹس آپ کے آ گئے تو میں اس کے اوپر آپ کو پورٹ فولیو کے اوپر پوری ویڈیو دے دوں گا، لو جی، جس میں ریویوز ہوں گے، پورٹ فولیو ہوگا، یہ بتاؤں گا کہ ریویوز، فیک ریویوز کیسے لینے، وہ فیک نہیں کہتا یار، ڈمی ریویوز فیک ریویوز، ڈمی ریویوز کیسے لینے ہیں، آپ نے وہ کیسے کرنا ہے، اپنے پورٹ فولیو کیسے بنانا ہے، اس کے اوپر پوری ویڈیو مل جائے گی۔ چلو جی، لو یہ آپ کو بونس بن گیا۔ اب یہ جب کام ہو جائے گا اس کے بعد آ جاتا ہے کمیونیکیشن کے اندر کانفیڈنس۔ تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ کمیونیکیٹ کرتے وقت ہم کون سا آمنے سامنے بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے تقریباً آلموسٹ 90 اور 95% جو جتنے بھی فری لانسر پروجیکٹ یہاں پہ لے رہے ہیں وہ نہ کال پہ بات کرتے ہیں نہ ویڈیو پہ آتے ہیں، بلکہ وہ اکثر جو ہم پروجیکٹ لے رہے ہوتے ہیں وہ لے رہے ہوتے ہیں میسج کے اوپر، ای میل کے اوپر۔ تو ای میل کے اندر کانفیڈنس، آپ نے جو ای میل لکھی چیٹ جی پی ٹی کو دی، چیٹ جی پی ٹی نے اس کو ایڈٹ ویڈٹ کر کے آپ کو دے دیا، یہ آپ خود کر لینا۔ اگر آپ نے اس کے اوپر ویڈیو لینی ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کو ہم نے ای میل کیسے دینی ہے اور اس نے ہمیں وہ سارا کے سارا فٹ ترتیب کیسے بنا کے دینی ہے، اس کے اندر کانفیڈنس کیسے لے کے آنا ہے، اگر اس کے اوپر بھی ویڈیو چاہیے تو بھی وہ بھی پچھلے والی ڈیمانڈ ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اگلی کہ سمارٹ اسٹریٹجیز۔
स्मार्ट स्ट्रेटजीज हम कैसे अपनाएंगे। अच्छा, अक्सर जो फ्रीलांसर है उनका ये होता है जहन के अंदर कि ज्यादा से ज्यादा मैसेज भेज दो, ज्यादा से ज्यादा ईमेल कर दो, इसी चीज के ऊपर फोकस होता है। लेकिन आपका एक वीक प्रपोजल सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। लेकिन स्मार्ट प्रपोजल आपकी 100% डील है, 100% डील है अगर आप स्मार्ट प्रपोजल सेंड करते हो। पहला काम ये करो, हर प्रपोजल को क्लाइंट की रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक लिखो। दूसरे नंबर पे कॉपी पेस्ट कभी मत करो। तीसरे नंबर पे अपनी पहली लाइन के अंदर क्लाइंट की प्रॉब्लम का जिक्र करो। जिक्र करना यहाँ पे कोई मैं हल की बात नहीं कर रहा कि आपने पहली लाइन के अंदर हल बता देना, उसकी प्रॉब्लम का जिक्र करना है। कोई भी उसकी प्रॉब्लम है उसका जिक्र करना है उसकी वेबसाइट पे। अब ये मैंने बताना है कि उसकी प्रॉब्लम का जिक्र कैसे करना है, ये तो कर सकते हो ना, इतना तो कर लोगे। या ये भी नहीं होता, अगर आपसे क्लाइंट की प्रॉब्लम का जिक्र नहीं होता पहली लाइन के अंदर, मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है ताकि मेरा थोड़ा मुझे पता तो चले ना कि मेरी ऑडियंस किस तरह की है। अच्छा, ये आपने काम किया। शॉर्ट ईमेल के अंदर आपने वाज़ेह अल्फाज के अंदर बात करनी है। चौथे नंबर पे ये काम करना है। ये स्मार्ट तरीका है काम करने का, और पिछले तरीकों को जहन में रखना है, वो भी स्मार्ट के अंदर आते हैं, स्मार्ट स्ट्रेटजीज के अंदर आते हैं। ये भी स्मार्ट स्ट्रेटजीज है, अगर आप इनको अपना लोगे तो आपको पहला क्लाइंट जरूर मिलेगा। इसके अलावा एक और थोड़ी सी इसमें टिप ऐड हम कर देते हैं। अगर कोई आप काम करते हो तो उसमें आपने ये करना है कि उसकी 60 सेकंड से ज़्यादा नहीं, 60 सेकंड से कम कम की वीडियो आपने एक अच्छी सी बना लेनी है, शॉर्ट सी। वो आपने लाजमी अपने क्लाइंट के साथ शेयर करनी है जिसमें वो आपका काम देख सके। अगर कोई दिखाने वाला काम हो, थंबनेल बनाते हैं आप, कोई और ऐसा काम करते हैं जो दिखाने वाला हो, आप अपनी स्किल के हिसाब से देख लें, तो वो आपने एक शॉर्ट वीडियो बना के अपने क्लाइंट को शेयर कर देनी। इतना सा काम आपने लाजमी कर लेना है, ठीक है। इसके अलावा एक और आपने काम जो करना है वो लालच छोड़ देना है, थोड़ा सा लालच छोड़ देना है। स्टार्टिंग के अंदर आपको अगर डिस्काउंट के अंदर या फ्री में थोड़ा सा पहले क्लाइंट्स को काम करके देना पड़े तो कर दो। ये आपकी इन्वेस्टमेंट होगी, इसमें आपका कोई पैसा तो नहीं ना ज़्यादा। हाँ, अगर आप गेस्ट पोस्टिंग के ऊपर काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपने एडमिन को कुछ ना कुछ पे करना होता है। लेकिन ये नहीं है कि आपने वीक काम नहीं करके देना, यानी आपने फ्री वाला काम नहीं करके देना। जो हमें गेस्ट पोस्ट फ्री मिलती हैं, बैकलिंक्स फ्री मिलते हैं, उससे अब क्लाइंट को जाहिर सी बात है, मैं एक थोड़ी सी एग्जांपल देता हूँ गेस्ट पोस्टिंग वालों को, कि अगर आप फ्री वाला काम करके देते हो क्लाइंट को और उसकी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक नहीं आती, जो क्या कहते हैं लो ट्रैफिक वाली वेबसाइट है, उसके ऊपर बैकलिंक देते हो, तो क्लाइंट को उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, तो क्या होगा, क्लाइंट आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं करेगा। अगर आपने फ्री में करके देना है तो फिर ऐसी वेबसाइट के ऊपर करके देना है कि एक दफ़ा क्लाइंट के पैरों थले ज़मीन निकल जाए, उसे लग पता जाए कि मेरा काम कैसे हुआ है, दोबारा वो आपको पैसे ज़्यादा देगा, आप उसी क्लाइंट से पैसे कमा लोगे। वो थोड़ी सी आपकी इन्वेस्टमेंट तो होगी, लेकिन उसके बाद जो आपके मज़े लगने हैं वो आपको ही पता होंगे फिर। तो इसलिए जब भी आपने क्लाइंट के साथ इस तरह का काम करना है, यानी उसे कोई डिस्काउंट दे रहे हो, बोनस दे रहे हो, या फ्री में स्टार्टिंग में काम कर रहे हो, अगर कोई थंबनेल बनाता है, कोई वीडियो एडिटिंग करता है, तो वो तो अपने हाथ की मेहनत कर रहे हैं ना। लेकिन हमें गेस्ट पोस्टिंग के अंदर इन चीज़ों का ख्याल रखना होता है कि हमने एडमिन को पेमेंट करनी होती है। तो अगर आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं तो फिर अच्छी इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। फिर ये नहीं है कि वो दा लगाने वाला काम ना कीजिएगा कि यार नहीं नहीं क्या पता क्लाइंट आ जाए। ये तुक्कों की फ्रीलांसिंग और प्रैक्टिकली फ्रीलांसिंग के अंदर फ़र्क होता है। तो आपने एक अच्छा फ्रीलांसर बनना है, आपने वैल्यू देनी है। अगर आप लो क्वालिटी वाला काम उसको दे देंगे, लो क्वालिटी वाला, तो फिर मेरे ख्याल में नेक्स्ट वो आपके पास नहीं आएगा। आप अगर फ्री में भी दे देंगे तो फ्री में भी वो फिर आपके पास नहीं आएगा। पैसे देने के लिए राजी होगा अगर आपने थोड़ी सी अच्छी इन्वेस्टमेंट कर ली होगी, तो उधर आप चले जाएं। अब आपको पहला क्लाइंट मिल जाएगा। ये काम करने के बाद अपनी प्रोफाइल, अपना पोर्टफोलियो, अपने रिव्यूज़, अपने सारे काम करने के बाद क्लाइंट को डिस्काउंट दें, ये सारे काम करें। शुरू में ये सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए, और शुरू में अगर आप जो पहले क्लाइंट है उनको फ्री में या डिस्काउंट पे काम करते हो और इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए काम करते हो, तो पहला क्लाइंट आप खुद क्रिएट कर सकते हो। अब आप क्या करो, फेसबुक ग्रुप में जाओ, स्मॉल बिजनेस से रब्ता करो, वेबसाइट वालों से रब्ता करो, जिन लोगों को इस काम की ज़रूरत है उनसे रब्ता करो और उनको बोलो कि मैं आपको फ्री में काम करके देने के लिए तैयार हूँ या इतने डिस्काउंट पे करके देने के लिए तैयार हूँ। गेस्ट पोस्टिंग वाले हो, कोई और किसी और स्किल के ऊपर काम कर रहे हो, तो उसी हिसाब से आपने चलना है, ठीक है। तो इसको आपने लेकर चलना है, यानी अगर आप कोई गेस्ट पोस्टिंग पे काम कर रहे हो तो फिर आपने उस हिसाब से चलना है। अब ये फ्रीलांसर की फिर वो कहते हैं ना कि एक वो, मैं फिर उस दूसरे टॉपिक पे निकल जाऊंगा
کہ آپ جس بھی سکل کے اوپر کام کر رہے ہیں. مجھے سننے والے زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ گیسٹ پوسٹنگ کے ہیں، تو گیسٹ پوسٹنگ کے ہیں تو ڈسکاؤنٹ پہ کام کر کے دیں، جس طرح بھی آپ نے کام کرنا ہے. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شروع میں آپ ڈسکاؤنٹ پہ کام کر کے دینا ہے، فری میں کام کر کے دینا ہے، کریں. فیس بک گروپ میں جائیں، اسمال بزنس والوں سے رابطہ کریں. آپ کی جو بھی سکل ہے بھائی، جس بھی سکل کے اوپر کام کر رہے ہیں، بس شروع ہو جائے. ان کو ڈسکاؤنٹ دینا ہے، فری میں کام کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے، تو یہ سارے کام کریں گے تو آپ پہلا کلائنٹ خود کریٹ کر سکتے ہیں. اچھا، ایک اور میں یہاں پہ بات ایڈ کرتا جاؤں کہ بہت سارے لوگ صرف فائبر کے اوپر یا اپ ورک کے اوپر بیٹھے رہتے ہیں. وہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، کئی ویڈیوز کے اندر ذکر کر چکا ہوں ان چیزوں کا. لیکن اکثر جو ہمارے کلائنٹس ہوتے ہیں، اکثر کیا، زیادہ تر لوگ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. وہ لنکڈ ان کے اوپر، فیس بک کے اوپر، گروپس کے اندر. اب مثال کے طور پہ میری ویب سائٹ ہے تو میں نے ظاہری سی بات ہے ایس سی او کے گروپ جو ہے وہ جوائن کیے ہوئے ہوں گے. تو آپ نے گروپس کے اندر جانا ہے، آپ نے خود کلائنٹس کو آؤٹ ریچ کرنا ہے، ای میلز کرنی ہے، وہ ایک الگ طریقہ ہے. سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹ کرنا، گروپس کے اندر پوسٹ کرنا، گروپ سے کلائنٹس نکالنا، یہ ایک الگ طریقہ کار ہے. تو اس کے اوپر آپ نے لازمی عمل کرنا ہے. تو اس لیے یہ سارے کام کرو، پہلا کلائنٹ حاصل کرو. پہلا کلائنٹ نہ ملنا ناکامی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو ناکامی مت سمجھنا. اگر آپ کو پہلا کلائنٹ نہیں مل رہا تو آپ نے محنت نہیں چھوڑنی، آپ نے سٹرگل نہیں چھوڑنی، آپ نے کام نہیں چھوڑنا، تھک ہار کے بیٹھ نہیں جانا، بلکہ ایک پہلا کلائنٹ آپ کو ہزاروں کلائنٹ دے گا. یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے. یہ بات وہ ہے جو آزمودہ کئی سالوں سے یہ نسخہ چلا آ رہا ہے. ایک کلائنٹ آپ کو سینکڑوں کلائنٹ دیتا ہے، ایک کلائنٹ سے آپ سینکڑوں کلائنٹس بناتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے پہلے کلائنٹ کے بعد آپ کا کانفیڈنس لیول، یہ آپ کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کا کانفیڈنس لیول کیا ہے. اس لیے ان چیزوں پہ عمل کریں، پہلا کلائنٹ کریٹ کریں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، لائک شیئر لازمی کر دیجیے گا. کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ کی رائے میرے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے، میں اسے بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. تو آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.